अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉटलाइन। मैं हूं फैसल रहमान, इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू का इंपॉर्टेंट मौजू मुल्क की इकोनॉमी के ऊपर एक नजर डालेंगे। हम बात करते हैं जी, मुल्क में इन्फ्लेशन बढ़ गई, मुल्क में ज़र मुबादला के ज़खायर या फॉरेक्स रिजर्व्स कम हो गए, ज्यादा हो गए या कांस्टेंट हैं, मुल्क की एक्सपोर्ट्स कितनी बढ़ गई, इंपोर्ट बिल में कितना इजाफा हो गया। फिर हम बात करते हैं सर्कुलर डेट पे बहुत इजाफा हो चुका है, इसको किस तरीके से कटेल किया जाएगा और इसका जो पैसा है किस तरीके से बिजली पैदा करने वालों आईपीपीस को दिया जाए ताकि मुल्क में बिजली की पैदावार बेहतर हो सके। इसके अलावा आने वाले माह में गालिबन मोस्ट प्रोबेबली मई के महीने में बजट की भी अनाउंसमेंट मुतवक्को है। वो किस किस्म का बजट होगा, क्या मुल्क में इस वक्त जो एक हम बात हमेशा करते हैं कि जी मुल्क के खर्चे बहुत हैं, इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी ये कहते हैं कि जनाब अपने खर्चों को आप कंट्रोल करें ताकि बाकी सिलसिलों पर काबू पाया जाए। लेकिन एट द सेम टाइम हमने देखा कि इसी माह 11 वजारतों का इजाफा कर दिया गया, इसमें से 5 फेडरल मिनिस्टर्स और 11 मिनिस्टर ऑफ स्टेट्स हैं, यानी कि मजीद खर्चा, मजीद सिलसिले। और कुछ वजारतें तो ऐसी थी जिनका नाम भी गालिबन पहली बार ही हम लोगों ने सुना है। क्या हुकूमत की पॉलिसी यह है कि चीजों को, या गवर्नेंस सो कॉल्ड गवर्नेंस, उसको बेहतर किया जाएगा, या फिर मजीद आगे जो आने वाले दिन होंगे, ये जो साल पौना साल रह गया, 9 माह रह गए, इसमें हम ये देखेंगे कि और ज्यादा सिचुएशन खराब होगी, या फिर ये चाहते क्या, उसके ऊपर भी बात करेंगे जी। आज के मैं मेहमानों का क्विकली आपसे तारुफ कर रहा हूं। मेरे साथ मौजूद हैं सेनेटर अनवर बेग साहब। सेनेटर साहब का ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से, सेनेटर साहब ने हाल ही में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज को ज्वाइन किया। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर अनवर बेग साहब, आप प्रोग्राम में आए। और उनके बराबर में शरीक थे जनाब अजमल वजीर साहब, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा हैं। बहुत बहुत शुक्रिया अजमल वजीर साहब आपका भी। टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एमएनए जनाब यास्मीन रहमान साहिबा मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम जी यास्मीन साहिबा, आप और हमें ज्वाइन इन करेंगे आजम सवाती भी, जो कि रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। यास्मीन रहमान साहिबा, आज के प्रोग्राम का मौजू मुल्क की इकोनॉमी, 4 साल की गवर्नेंस। हम बात नहीं करेंगे कि माजी में मुशर्रफ के दौर में क्या हुआ, लेकिन इस 4 साल की गवर्नेंस का एक जायजा लेंगे, मुख्तलिफ इदारों की बात करेंगे। मैं चाहूंगा आपसे स्टार्ट लूं, थोड़ा सा रोशनी डालिएगा मैडम। और इस सब किए किराए पर 11 वजारतों का इजाफा, क्या ये समझती है कि आप जस्टिफाइड है? मैं थोड़ा रिपीट कर दें कि आपकी आवाज कट रही थी, आपने इजाफा क्या किस? जी मैडम, आपको मेरी आवाज आ रही है जी क्लियरली? अभी ठीक है, अभी ठीक जी है। मैं ये कह रहा था जनाब कि आप ये फरमाइए कि मुल्क की इकोनॉमी आपके सामने है, सूरत हाल इदारोों की आपके सामने है, सर्कुलर डेट आपके सामने है, बढ़ती हुई इन्फ्लेशन आपके सामने है, अनएम्प्लॉयमेंट के सिलसिले आपके सामने है, आपके इंपोर्ट बिल आपके सामने। इस सारी सूरत हाल में जबकि जरूरत नहीं थी गालिबन, लेकिन 11 वजारतों का इजाफा किया गया, मतलब बहुत सी चीजों में से एक ही चीज है, आप समझती हैं इज इट जस्टिफाइड? जी देखें फैसल साहब, वजारतों में इजाफा और ये सब जो चीजें, मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ कि इकोनॉमिक जो हालात है वो बहुत बेहतर नहीं है, फिजिकल स्पेस जो है वो टाइट है। लेकिन अगर आप वजारतों के हिसाब से भी देखें तो वायबिलिटी देखनी है। आपकी इतनी ह्यूज पॉपुलेशन है और इतना बड़ा मुल्क है, उसको संभालने के लिए अगर वजारतों का इजाफा किसी हद तक हो भी जाता है तो उसका इम्पैक्ट इतना ज्यादा नहीं आएगा जितना कि मैं समझती हूँ कि मीडिया पे इतना ज्यादा इस चीज को तशहीर किया जा रहा है। ऑब्वियसली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोalition गवर्नमेंट है, कोalition के भी कुछ वज़रा जो है वो भी बीच साथ में आते हैं, उनका भी मैडम इन 11 वजारतों में तमाम पीपल्स पार्टी की हैं, एक भी बार का नहीं है। अभी तो है ना, लेकिन पिछले आप देखें ना, पहले से तो जो है पीपल्स पार्टी की नहीं है। तो अगर ये वजीर परफॉर्म करते हैं और परफॉर्मेंस इन पे डिपेंड करता है, एबल अपने आप को साबित करते हैं कि जी इन्होंने जो वजारत लिया है उसमें ये काफी जनरेट करते हैं, रिसोर्सेज को मोबिलाइज करते हैं, रिसोर्सेज को, तो फिर जस्टिफाइड होता है। एक्चुअली होता तो परफॉर्मेंस पे है, नंबर्स ठीक है इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन अगर 10-11 ये वज़रा अपने आप को साबित करे और ये बेहतर गवर्नेंस की तरफ एक कदम हो, तो मैं नहीं समझती कि फिर इस पे कोई हरफ आने की कोई ऐसी बात है। इट ऑल डिपेंड्स कि मैडम आपने बात की बेहतर गवर्नेंस की। चले मान लिया कि आप इतनी बड़ी पॉपुलेशन है, उसमें बहुत बेहतर गवर्नेंस हो सकती है अगर इतने वजीरों को मजीद इंडेक्ट किया जाए। राजा परवेज अशरफ ने जो कुछ रिजल्ट्स दिए मैडम आपके सामने, मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा ना, वो आपको क्लिप सुनाऊंगा, आप सबने सुने में हजारों बार। मैडम उनको फिर वजारत दे देते हैं आईटी की, मतलब अगेन ये मतलब ये किस किस्म की उनकी कौन सी ऐसी कारकर्दगी थी जिनके ऊपर उसको दोबारा से वजारत दी गई? देखिए राजा साहब
ऑब्वियसली पार्टी के अहम रुकन हैं और मैं समझती हूँ कि सीनियर है और जो जिन हालात में उन्होंने वाटर एंड पावर मिनिस्ट्री मिली भी थी वो हालात भी आपके सामने हैं कि सर्कुलर डेट का मामला आज तक हम रिजॉल्व नहीं कर पाए बिकॉज ऑफ द रीजन। अब आपने कहा कि माजी में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ऑब्वियसली वो माजी का भी विरसा था और वो सर्कुलर डेट बढ़ता गया। अब जब तक सर्कुलर डेट का इशू, मतलब मैं आई एम नॉट अ टेक्निकल पर्सन बट स्टिल आई बिलीव कि जब तक सर्कुलर डेट का मसला रिजॉल्व नहीं होता तो हम अपनी फुल कैपेसिटी पे जो प्रोडक्शन है बिजली की वो नहीं कर पाते। तो पॉपुलेशन की तेजी जिस तरह से बढ़ रही है, आपके रिसोर्सेज उस तरह से नहीं बढ़ रहे। ठीक, मैम आप साथ ही रहिएगा। एडमिन बेग साहब, मैम कह रही है जब तक सर्कुलर डेट का मसला सॉल्व नहीं होगा ये काम ठीक नहीं होगा। तो आप समझते हैं कि सर्कुलर डेट का मसला सॉल्व हो जाएगा वजारतें बढ़ाने से? देखिए जी, मैं तो सबसे पहले आपको ये बताना चाहूँगा कि पाकिस्तान का जो इकोनॉमिक हब है वो है कराची और 60% ऑफ दी टोटल टैक्स कलेक्शन कराची से आता है। कराची में पिछले एक महीने में, मैं पिछले एक महीने की फिगर आपको दे रहा हूँ, 48 लोगों को मारा गया है और पिछले 24 घंटे में 16 हलाकतें हुई हैं। मुझे आप ये जरा समझाएं कि लॉ एंड ऑर्डर जो एक बैकबोन होता है इकोनॉमिक कंडीशन का, इंप्रूवमेंट ऑफ इकोनॉमिक कंडीशंस, वो तो है नहीं। तो आप कौन सी इकोनॉमी की बात कर रहे हैं? इन्फ्लेशन डबल डिजिट में जा रहा है, लॉन्ग टर्म कोई इकोनॉमिक पॉलिसीज नहीं है, कंसिस्टेंट पॉलिसीज नहीं है, गुड गवर्नेंस नहीं है, करप्शन स्काई रॉकेटेड है, इनकॉम्पिटेंट इकोनॉमिक मैनेजर्स नहीं है, इन्वेस्टर्स जो पाकिस्तानी इन्वेस्टर्स हैं वो बाहर जा रहे हैं, ट्रेड डेफिसिट बढ़ता जा रहा है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट आ नहीं रही है। फ्लाइट ऑफ कैपिटल आप देखें। पॉइंट यह है कहने का कि खुदा के वास्ते 4 साल हो गए गवर्नमेंट चलाते हुए, 1 साल के अंदर इलेक्शन आने वाला है, ये हो क्या रहा है? गवर्नेंस का तो आप सोच भी नहीं सकते कि कितनी पुअर गवर्नेंस है। फिर आपने ये बताया कि ये जो एक मिनिस्टर साहब जिसपे एक सुप्रीम कोर्ट ने एक चार्ज दिया, नैब को कहा कि इन्वेस्टिगेट करें, ECL पे नाम है उनका। तो पॉइंट कहने का ये है कि इज दिस गुड गवर्नेंस? व्हाट मैसेज आर यू सेंडिंग अब्रॉड? जुडिशरी की आप इज्जत नहीं कर रहे, करप्शन, और अच्छा जो स्टेट इंस्टीट्यूशंस हैं, आपको पता ही है, मैं क्या बार बार कहूं, हर प्रोग्राम के अंदर लोग ये रिपीट कर रहे हैं। तो मैं ये समझता हूं कि खुदारा लोगों की इकोनॉमिक कंडीशंस आप सही करें, नहीं तो इलेक्शंस में आगे आके कोई भी पॉलिटिकल पार्टी होगी उसको बहुत सख्त एक प्रॉब्लम होगी। अनवर बेग साहब, 2 चीजें इकोनॉमी के ऊपर डिनाई कर सकता है। एक चीज मुझे बताइए कि देखिए आप इस पार्टी से इतना अरसा एसोसिएटेड रहे, हाँ। और उसके बाद आपने पार्टी छोड़ी बिकॉज ऑफ देयर लैक ऑफ गवर्नेंस, इज दैट द रीजन? देखिए जी, या फिर आप समझते हैं कि इनका नॉन सीरियस एटीट्यूड है? मैं ये समझता हूं कि अल्लाह ताला मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा को जन्नत में जगह दे। उनकी असैसिनेशन के बाद मैं ये समझता हूं कि जो पीपल्स पार्टी के वैल्यूज थी, जो ये मेरी थिंकिंग है, मैं पीपल्स पार्टी मैंने पिछले अगस्त में छोड़ी है, मैं 3.5 साल बाहर बैठा रहा, देखता रहा, सुनता रहा। मैं ये समझता हूं कि जो मोहतरमा शहीद की जो विजन थी ना, उससे ये हट गए। इनका एजेंडा, बहुत माजरत के साथ मैं कहूंगा, करप्शन है, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। 4 साल में 8,500 बिलियन की करप्शन हुई है। मैं आपको फिगर्स दूं, 2008 में जब ये पीपी आई है, 390 बिलियन का करप्शन इन्होंने की है। माशाल्लाह 2009 में 450 बिलियन की कर दी है इन्होंने, 2010 में 825 बिलियन की है, 2011 पिछले साल 1100 बिलियन की करप्शन हुई है। ये कोई यानी मेरी तो समझ में नहीं आती बात कि जा कर रहा है। फिर एफबीआर के अंदर करप्शन है 500 बिलियन की, ये तो फाइनेंस मिनिस्टर कह के गया है, ठीक है। एजीपीआर जो गवर्नमेंट की टॉप अकाउंटिंग बॉडी है, उन्होंने आइडेंटिफाई किया 2010 में 315 बिलियन रुपए की करप्शन। फिर केईएससी को इलीगल बेनिफिट्स दिए 55 बिलियन पर ईयर, और कराची अंधेरे में है। फिर आप आए पीएसओ, पीआईए, पाकिस्तान स्टील, सुई नॉर्दर्न,
रेलवेज, ये कोई 150 से 300 बिलियन का पैसा इनके अंदर पंप हो रहा है। ये मुल्क कहां जा रहा है? अच्छा, रेलवे डिस्ट्रॉयड, पीआईए डिस्ट्रॉयड, स्टील मिल डिस्ट्रॉयड, पेट्रोल डीजल की प्राइसें आसमानों से बात कर रही हैं, गैस अवेलेबल नहीं है, सीएनजी हिस्ट्री हो गई है, सिक्योरिटी, एक सेकेंड, सिक्योरिटी इज मिसिंग, गवर्नेंस का नामो निशान नहीं है, मेरिट टोटली डिस्ट्रॉयड। खुदा के वास्ते आप कर क्या रहे हैं? सारे फैक्ट्स हैं सर, सारे फैक्ट्स हैं। ब्रेक के बाद यास्मीन रहमान साहब भी हमारे साथ हैं सर, और अजमल साहब से भी पूछना चाहूंगा इस पे। ये सारी बातें तो दुरुस्त है, लेकिन सर फिर भी वज़ीर आज़म साहब के बेटे जब खड़े होते हैं तो शाह महमूद वहां से 70,000 वोट लेते हैं, उनके बेटे 94,000 वोट लेते हैं, पीपल्स पार्टी को फिर भी वोट मिलता है। वो क्यों? अगर इतनी बैड गवर्नेंस है तो व्हाई आर द पीपल सेटिस्फाइड देन? विल जस्ट टेक अ ब्रेक, आफ्टर द ब्रेक के बाद वापस आते हैं, विल कम बैक। वेलकम बैक, वेलकम बैक। सर आप एक तो ये फरमाइए, मैं आपसे शुरू करूंगा अजमल वजीर साहब, आपकी पार्टी इत्तेहादी पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, इतनी करप्शन सारा कुछ, मैं माजना नहीं करूंगा माजी की आप लोगों की हुकूमत का, लेकिन कंपैरेटिवली अभी के जो हालात हैं, बेशक वो एक डिक्टेटर की गवर्नमेंट थी या जो भी सिलसिला था, और अभी मौजूदा हालात में जमीन आसमान का फर्क है। मैं एक आम आदमी के पर्सपेक्टिव से बात करता हूं, बिजली गैस के प्रॉब्लम, फ्यूल की प्राइसेस, तब $1 अरब की सालाना सब्सिडी दी जाती थी। अब पहली दफा तारीख में मट्टी का तेल, पेट्रोल और डीजल $100 के साइकोलॉजिकल बेंचमार्क से ऊपर चला गया। ये सब कुछ हो रहा है आपके सामने, क्या कहेंगे आप? मतलब ये हो क्या रहा है इस कौम के साथ? फैसल, जो आपने बात की है कि हम बेशक इस हुकूमत के साथ हमारी कोलिशन कुछ अरसे से, जो मेरे ख्याल से 8-10 महीने हो गए जो हम कोलिशन में हैं, लेकिन आपको ये देखना होगा कि इसमें हम एज ए जूनियर पार्टनर हैं। अगर आप हमारी जो इन्होंने हमें हिस्सा भी दिया हुआ है हुकूमत में, हमारे पास कुल मिलाकर 3-4 ऐसी वजारतें हैं, 3-4 वजारतें हैं जिसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी तो हम लेने के लिए तैयार है कि अगर उसके अंदर कोई मसला हो तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हम ले सकते हैं। सीनियर वजीर का क्या काम है समझे? देखिए सर, सीनियर वजीर तो एक और भी है, 2 सीनियर वजीर है। आप एक सीनियर वजीर आप देख रहे हैं, दूसरा भी सीनियर वजीर है जो अहमद मुख्तार है, वो भी तो सीनियर वजीर है जो वजीर दिफा है। तो देखिए, बात ये नहीं है, बात ये है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी जिस पे जितनी फिक्स होती है वो उसका जवाबदेह है, नंबर 1। दूसरी बात यह है कि आपने जो बातें अभी की और बेग साहब ने जो बातें की हैं, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है कि मुल्क में ये करप्शन और ये सारे सिलसिले हो रहे हैं। मैं इसको कोई न जस्टिफाइड कर सकता हूं, न पाकिस्तान के अवाम के सामने मैं झूठ बोल सकता हूं, न मुझे झूठ बोलने की जरूरत है, क्योंकि ये नजर आ रहा है। अब मसला दरअसल ये है कि हमारे जितने भी इस वक्त पाकिस्तान की लीडरशिप है, फैसल साहब, जितनी भी लीडरशिप है, चाहे वो अपोजिशन में बैठी हुई है, वो जो अपोजिशन में है वो तो 1-2 लोग हैं, या जमात इस्लामी वाले मुझे अपोजिशन में नजर आ रहे हैं, या कोई इमरान खान की पार्टी अपोजिशन में नजर आ रही है। बकाया तो जितने भी जमातें हैं जो पार्लियामेंट के अंदर हैं, वो किसी न किसी सूरत में हुकूमतों में हैं। अब जिस तरह बेग साहब की जो पार्टी है मुस्लिम लीग नून की मैं बात करूंगा, अब आप ये देखें 62 या 63% पूरा पाकिस्तान पे पंजाब की वो है, पंजाब की खासा पंजाब, लेकिन बैड गवर्नेंस कंपैरेटिवली दीगर सूबों की निस्बत कम है। नहीं, उसमें वो आप ठीक है, ये नहीं कह रहे करप्शन नहीं, लेकिन फैसल उसमें आपको ये देखना पड़ेगा कि वहां पे भी जो भी इनिशिएटिव लिए गए हैं, आप उनको भी देख लेना। उस पे अगर आप बात करते हैं तो उसमें वो जो तनूर वाला स्कीम था उसका क्या हुआ, पॉलिटिक्सी वाला स्कीम था वो क्या हो गया, और ये जो अभी लैपटॉप वाला मसला जो चला हुआ है कितने अरब रुपए का, और इसका स्कैंडल भी सामने मीडिया पे आ चुका है। तो देखिए, हो हर जगह रहा है, कहीं बहुत ज्यादा हो रहा है, कहीं उससे थोड़ा हो रहा होगा, लेकिन हो रहा है। लेकिन यहां पे मसला यह है कि हम एक तरफ तो देखते हैं, दूसरी तरफ यानी एक टिकट पे 2 मजे लेने। आप ये कह रहे हैं कि कम करप्शन जायज है, ज्यादा करप्शन ठीक नहीं है? देखिए मेरी बात सुने, मैं कहता हूं न कम जायज है न ज्यादा जायज है। हमारे मुल्क की जो मेन लीडरशिप है, मियां नवाज शरीफ साहब है, जितने भी दूसरी जो भी जमातें की सरबराहान है, उस पे फिक्स होता है। इससे कोई अपनी जान नहीं छुड़वा सकता कि आप 4 साल तो पिकनिक पे गुजारे और सिर्फ आप एक बात करें कि जी ये करे। अब मुझे ये बताया कि हमने तो ये पिछले 10 महीने से इस हुकूमत को ज्वाइन किया हुआ है, वैसे साथ इसको 4 साल इस हुकूमत का साथ देना और कंधा देना ये मुस्लिम लीग नून ने किया है। जी, जमहूरी डीरेल ना हो। मेरी बात फिर जब आप ये बात करते हैं कि जमहूरी डीरेल ना हो, तो यहां पे आपको फिर ये भी देखना होगा कि जब आप 18वीं तरमीम करते हैं,
18ਵੀं तरमीम, जब आप 19वीं तरमीम करते हैं, जब आप 20वीं तरमीम सर, आप लोगों ने श्योर क्यों नहीं किया? 18वीं तरमीम में ये नहीं था ना, उन्होंने कहा जी फैसल एक सर्टेन 11% से ज्यादा आप इंक्रीज नहीं करेंगे अपने नंबर ऑफ मिनिस्टर्स, इन्होंने 11 नहीं ये बढ़ा दिए, 5 बढ़ा दिए, वही आप लोगों की तरफ से रिएक्शन नहीं। उसमें तो ये है कि ये मेरे ख्याल में कि जो अगला टेन्योर आ रहा है, ये जो 18वीं तरमीम के हवाले से बात करें, अगला जो नेक्स्ट टेन्योर डाउन साइजिंग की बात की थी, डाउन साइजिंग को मुंतकिली की थी, ये कहां से बीच में आ गया? उसमें मैं आपको कल जमशेद दस्ती साहब मुझे कह रहे थे कि जनाब क्योंकि पंजाब ने कोई रिजल्ट नहीं दिया तो लिहाजा इसलिए हम लोगों ने मजबूरन फेडरेशन में ये मजीद वजारतों का इजाफा किया ताकि वो कॉम्पनसेशन की जाए, ये उनका कहना है। फैसल, बात यह है कि मैं इसको कोई जस्टिफाई नहीं कर रहा हूं कि ये सारा कुछ नहीं हो रहा। मैं सिर्फ एक बात आपके उसमें आपके व्यूअर को बताना चाहता हूं कि यहां पे जितनी भी जमातें इस वक्त पार्लियामेंट में, वो सब इसके बराबर के जिम्मेदार है। ये कोई न कहे कि जी मैं पंजाब में तो हुकूमत करूंगा और जब सेंटर की हुकूमत की बात आएगी तो उस पर मैं जिम्मेदार नहीं हूं। अब अगर आप लोड शेडिंग वाले मसले को आप ले लें, जिस तरह आपने बात की लोड शेडिंग वाले मसले में, तो हमारे चौधरी शुजात साहब ने एक तजवीज दी। उन्होंने कहा कि अगर सूबे जो एनएफसी अवार्ड में 10% हर सूबा उसमें से ये पैसे दे दे, जो हमारे ऊपर पैसे 250 अरब रुपए टोटल बनते हैं, उसमें से अगर हम 150 अरब रुपए दे देते हैं, ये जो कर्ज है, ये जो मुख्तलिफ कंपनीज के हमारे ऊपर है, तो आपका इंडस्ट्री चल जाएगा। उस पर क्या हुआ, जिस वक्त हमने ये तजवीज पेश किया तो कॉन्फ्रेंस हुई है, लाहौर में कॉन्फ्रेंस हुई है, जो जिसकी मेजबानी मियां शहबाज शरीफ साहब ने की है, उसमें करके वो चुके वो जो हमने तजवीज दी उसको इधर उधर कर दिया गया। तो वहां पे जो वजीर आजम साहब भी थे, तो वहां पे शहबाज शरीफ साहब एक लाइन पे नजर आने लगे, लेकिन हमारी जो तजवीज थी उसको वो नहीं। बेग साहब, 2-3 चीजें अभी, एक तो लैपटॉप वाले मसले में कुछ लोग कहते थे कि कुछ ग्रांट हुए हुए थे और कुछ पैसे कम लग रहे थे, इतने महंगे दे रहे हैं, देखिए जी, लैपटॉप की बात भाई ने की है, वो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने बकायदा ऑफिशियली चेक करके और क्लियर किया है, देयर इज एब्सोल्युटली नो करप्शन। एलिगेशन लगाना तो बहुत आसान है ना। फिर पीएमएलएन पीपल्स पार्टी के साथ 2008 में खाली 42 डेज रहे गवर्नमेंट में, उसके बाद गवर्नमेंट इन्होंने छोड़ दी और उसके बाद चौधरी निसार अली खान ने भरपूर तौर पे अपोजिशन का रोल अदा किया है पार्लियामेंट में। रिकॉर्ड शो है, नेशनल असेंबली के आप रिकॉर्ड्स देख लें। फिर फेडरल गवर्नमेंट ने जो करप्शन की है वो क्या है, उसकी कोई परसेंटेज बाकी प्रोविंसेस को वो देते हैं। मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि आप आए ना, सिंस वी आर टॉकिंग इकोनॉमिक, पंजाब में खाली 8 से 12 घंटे लोड शेडिंग कर रही है, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन वहां बढ़ गया है, इंडस्ट्रीज वहां पे स्मॉल इंडस्ट्रीज बंद हो गई हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट बाय डिजाइन बाय द फेडरल गवर्नमेंट से। अब यू आज द फेडरल गवर्नमेंट, यू आज ये इल्जाम लगा है पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से। देखिए, मेरा कहने का मकसद है ये पुअर गवर्नेंस है। कैपेसिटी आपकी 23-24 हजार मेगावाट है, आपकी रिक्वायरमेंट है 16-17, आप 10 प्रोड्यूस कर रहे हैं। फिर इंडस्ट्रियल लॉस जो हुआ है पिछले 18 महीने में, पिछले 18 महीने में जो इंडस्ट्रियल लॉस हुआ है वो है $4 बिलियन, $4 बिलियन। फिर एक्सटर्नल डेट सर्विसिंग, जो प्रिंसिपल और इंटरेस्ट रेट जो आप दे रहे हैं वो 10 बिलियन है। आप ये कहां से पैसे लाएंगे? कसम से मैं फैसल आपको एक चीज बताऊं, लास्ट नाइट एक मैं डिप्लोमेटिक फंक्शन पे था, खुदा की कसम खा के कहता हूं, आई एम नॉट लाइंग, एक बड़ा डिसेंट आदमी सूट में था, खुदा की कसम वो आंसुओं से रो रहा था, कह रहा था कि खुदा के वास्ते ये लुटेरों से जान छुड़वाएं, आंसुओं से। ही वॉज क्राइंग इन टीयर्स। आई वॉज शॉक्ड। मैंने कहा इस इंसान को क्या हो गया? वो रो रहा था, कह रहा ये मेरा मुल्क है, ये लुटा जा रहा है। मैं आपको एक और चीज बताऊं, कराची, मैंने जैसे आपको कहा सबसे बड़ा इंडस्ट्रियल बेस है पाकिस्तान का। एक हाफ पेज एडवर्टाइजमेंट आई है साइट एसोसिएशन कराची की, कोरंगी एसोसिएशन की, बिन कासिम की, साइट एसोसिएशन की, लांडी एसोसिएशन की, फेडरल बी एसोसिएशन की, नॉर्थ कराची, ये सारी बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियल जोन्स हैं। ठीक है। उन्होंने अपील की है प्रेसिडेंट साहब को, प्राइम मिनिस्टर साहब को, गवर्नर को एंड चीफ मिनिस्टर से, और उसमें लिखा है मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट, एक्यूट शॉर्टेज इन वाटर, पानी नहीं मिल रहा उनको। और वो ये कह रहे हैं कि हमने सारी पेमेंट्स की हुई है केईएससी को, वाटर बोर्ड को, पानी नहीं मिल रहा। और वो अपील कर रहे हैं, रो रहे हैं कि खुदा के वास्ते आप इसको सही करें। लॉस ऑफ फॉरेन एक्सचेंज, लॉस ऑफ गवर्नमेंट रेवेन्यू, मैसिव अनएम्प्लॉयमेंट। सीरियस प्रॉब्लम। सर, प्राइम मिनिस्टर से सर पूछा मैंने, बात की मैंने, उन्होंने कहा कि सर ये क्यों है? वो कहते हैं यार कि
یہ آپ کے خیال میں ہم لوگ بائی ڈیزائن کر رہے ہیں, ہمیں ووٹیں نہیں لینی؟ نہیں, یہ ووٹیں نہیں لینا چاہتے نا سر. ووٹیں تو مل رہی ہیں اس کو, جو بات ہو رہی ہے سر. کہاں ووٹیں مل رہی ہیں سر؟ 84,000 ووٹ ملی ہے سر موسیٰ گیلانی کو. اب چھوڑ دینا, اب آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو ڈیٹیلز اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو پرسنالٹیز. وہ تو جنرل الیکشن میں آپ کو پتا چل جائے گا. میں فگرز کی بات کر رہا ہوں. ٹریڈ ڈیفیسٹ جولائی سے لے کے مارچ, پچھلے سال جولائی سے لے کے مارچ 12 تک $16.10 بلین رائز ہوا ہے ٹریڈ ڈیفیسٹ. یہ کہاں سے پورا کریں گے آپ؟ آپ کے نوٹ چھاپیں گے, نوٹ چھاپیں گے, کیا کریں گے آپ؟ انفلیشن بڑھے گی, لوگ مر رہے ہیں. خدا کے واسطے یہ گورنمنٹ ٹوٹلی نان سیریس ہے. اس کا علاج یہی ہے کہ ارلی الیکشنز ہونے چاہیے. سر پھر اگلی حکومت کیا کرے گی؟ میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, اگلی جو بھی حکومت آئے, اگر آنےسٹی, سنسیئرٹی, گڈ گورننس, گڈ مینجمنٹ ہو, میں یہ نہیں کہتا کہ یہاں پہ دودھ کی ندیاں بہ جائیں گی 6 مہینے میں, بٹ ایک لائن آف ایکشن ملے گا, کوئی کانفیڈنس آئے گا. اٹ ول بی مینیجبل؟ بیکاز مین کوشچن ہے کہ یہ ممکن ہے. ایک بریک کا سر اشارہ ہوتا ہے, ایک بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ول جسٹ کنٹینیو آور ڈسکشن رائٹ فرام ہیئر. ویلکم بیک. سر 2-3 چیزیں اور. ایک سر مجھے یہ بتائیے گا, آپ کی کافی اچھی سر اس کے اوپر نو ہاؤ ہے, آپ کی ویری کین آئی آن دی اکنامک سائڈ. سر کسی بھی ملک کی معاشی صورتحال ہو وہی ڈٹرمن کرتی ہے اس کے اوور آل سچویشن کے. یہاں پہ جب بھی ہم بات کرتے ہیں کہ جی معاشی صورتحال ٹھیک نہیں تو سر الزام لگا دیتے ہیں وہ جی وار آن ٹیرر کی وجہ سے مسئلہ ہو گیا, ملک میں انرجی شارٹیجز کی وجہ سے پرابلم ہوگی. اب انرجی شارٹیج میں تو سر وار آن ٹیرر کا کوئی چکر نہیں ہے نا. آپ سمجھتے ہیں سر کہ کبھی حل ہوں گے, یا ابھی ہماری جو اگلی جنریشنز ہیں سو کالڈ اگلے 5-10 سال 20 سال یہی حالات دیکھیں گے؟ فیصل پوائنٹ یہ ہے کہ کلنگ, کراچی کلنگ, گلگت بلتستان, سر آپ نام لیں سر. بلو کا واقعہ کی جو بات کر رہے تھے ابھی خان صاحب آپ کے سامنے سر. اٹس شیمفل. وار آن ٹیرر ایک مسئلہ ہے, ٹھیک ہے, بٹ یو شوڈ ناٹ اکویٹ ود آل دس بزنس. دیکھیں نا, گڈ گورننس میں تو وار آن ٹیرر نہیں آتی نا. چوری لٹیرے پن میں تو وار آن ٹیرر والا کوئی طالبان آ کے آپ کو گن رکھتا ہے کہ ہاں جی نیشنل بینک کو لوٹو یا اسٹیل مل کو لوٹو یا PIA کو لوٹو. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ آپ گڈ گورننس دیں. ٹھیک ہے, پاکستان آرمی از انگیج آن وار آن ٹیرر, ایک مسئلہ ہے وہ حل کر رہی ہے, بٹ سویلین گورنمنٹ کا جو رول ہے وہ تو پلے کرے. دے آر ناٹ پلئنگ دیئر رول. میں آپ کو ایک اور فگر بتاؤں, آپ حیران ہوں گے, مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا ہم جا کس طرف رہے. انہوں نے پچھلے 3 سال کے اندر جو انہوں نے لونز جو لیے ہیں, فورن لونز, اٹ از مائنڈ باگلنگ. میں آپ کو بتاتا ہوں, پچھلے 3 سال میں, دس از اپ ٹو سپٹمبر لاسٹ ایئر, ٹھیک ہے, $14.8 بلین انٹرنیشنل لونز. میں آپ کو بتاؤں, پاور سیکٹر, جو پاور پہ ہم رو رہے ہیں نا, ایک لون لیا ہے انہوں نے $493 ملین کا, ایک لون لیا $228 ملین کا, پھر ٹریڈ کے لیے انہوں نے لیا $170 ملین کا, پھر انہوں نے ٹریڈ کے لیے $150 ملین, پھر ٹریڈ کے لیے $350 ملین, پھر پاور کے لیے $242 ملین. مجھے سننے دیں. پھر پاور کے لیے $220 ملین, پھر اکنامک ریفارمز کے لیے انہوں نے $193 ملین, پھر پاور کے لیے $173 ملین. یعنی اٹ گوز آن. منی سر, خود یہی تو میں آپ سے کہہ رہا ہوں, یہ جو آپ پیسے دے رہے ہیں واپس, جو $10 بلین آپ نے دینے, پرنسپل اماؤنٹ ریٹرن کر رہے ہیں انٹرسٹ کے ساتھ, یہی تو چکر ہے. خدا کے واسطے سر, از اٹ دیٹ سمپل کہ ملک کا, قوم کا پیسہ ہڑپ کر لیا جاتی ہے؟ آپ کے سامنے ہے, یہ آپ کے سامنے ہے. دیز آر فگرز. اور جہاں سے لیے ان کے نام ہے. سعودی عربیہ سے انہوں نے $644 ملین لیے, 6 ایگریمنٹ سائن ہوئے. کویت سے $49 ملین لیے. اسلامک ڈیولپمنٹ بینک سے $962 ملین لیے 8 پروجیکٹس کے لیے. وہ پروجیکٹس کدھر ہیں سر؟ یہ تو اب تو سر اس حد تک مطلب کرپشن, یہ جو اکنامک مینیجرز ہیں ان کو بلائیں ٹیلی ویژن پہ, ان لوگوں سے پوچھیں سر, جب بھی وہ جسٹیفائی کریں. ہاؤ مینی ٹائمز ہیو یو سین حفیظ شیخ آن ٹی وی؟ ہاؤ مینی ٹائمز ہیو یو سین دی منسٹر آف آپ کے واٹر اینڈ پاور آن ٹی وی؟ بات یہ سر کہ وین ایور یو کال دیم دے آر ناٹ اویلیبل. 4 سال گزر گئے, اگلا سال 20 سال گزر گا. جی فیصل دیکھیں, یہ جو
ہے اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، لیکن مجھے ایک اور چیز کی اس کی ابھی تک یہ سمجھ مجھے نہیں آ رہی کہ دیکھیں، ہم کہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں الیکشن ہونے چاہیے، ارلی الیکشن ہونے چاہیے، بیگ صاحب نے کہا. مجھے ایک اس چیز کی سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ اگر ایک بندہ کرپشن کر لیتا ہے اور پھر اس کے بعد پورا کرپشن کر کے اس کا کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی، اس کے بعد ہماری سیاسی جماعتوں کے دروازے کھلے ہو اس کے لیے کہ ویلکم، آپ آئے. جب آپ میرے پاس آ جاتے ہیں تو پھر آپ اس دنیا کے صاف ستھرے انسان بن گئے. جب آپ حکومت میں تھے یا پیپلز پارٹی میں تھے یا کسی اور پارٹی میں، وہ اب مجھے ایک بات بتائے، لیاقت جوئی صاحب کی بات مجھے بتائے، کیا اس کے یہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا ہوا ہے اس کے حوالے سے رینٹل پاور کا، اس میں اس کا نام نہیں ہے، تو اس کو کس نے اپنے پارٹی میں شامل کیا؟ تو وہ صاف ہو گیا، وہ صاف ہو گیا، مجھے بتائیں، وہ کلیئر ہو گیا. اچھا میری بات سنیں، آج جو ہمارے پارٹی کے لوگ جو ہمارے پچھلے حکومت میں رہے ہمارے ساتھ، کوئی ہمارا انفارمیشن منسٹر رہا تھا تو کوئی کسی اور منسٹر رہا تھا، کوئی کچھ اور رہا تھا، آج وہ پچھلے حکومت بھی انہوں نے مزے لیے، پیسہ بھی کمایا، سارا کچھ کیا، اس حکومت میں آخر تک چلے. اب جب پتہ چلا کہ اب تو آخری اینڈ آ رہا ہے تو اب وہ سارے لوگ ماشاءاللہ جا رہے ہیں، پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں اور ان کو ویلکم، وارم ویلکم کیا جاتا ہے. تو مجھے بتائیں، آپ احتساب کس کا کرو گے؟ احتساب فیصل میرا اور آپ کا نہیں ہو سکتا. ابھی تک کس کا احتساب ہوا ہے؟ احتساب ان لوگوں کا ہو سکتا ہے جو حکومتوں میں رہے ہیں، جو کس وزارتوں میں رہے، جنہوں نے کرپشن کیے ہوئے. وہ کون کرے گا خاص صاحب، کون کرے گا؟ میں وہی بتا رہا ہوں، اس پہ آ رہا ہوں. فیصل وہ تب ہوگا کہ ہماری جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے پاکستان کی، وہ ایک جو ہے نا میثاق کے اصول کر لے. یعنی سیاست میں تو انہوں نے اور بھی میثاق کی ہے، تو ایک میثاق کے اصول ہونے چاہیے کہ اگر ایک بندہ کرپٹ ہے، اس نے کرپشن کی ہے، تو اس کو کسی اور نے شیلٹر نہیں دینی ہے، تب جا کر تو یہ چیزیں ٹھیک ہوں گی. اب مجھے بتائیں، کل کو آپ الیکشن کر کے پھر اس کے بعد یہی لوگ آپ کو نظر آئیں گے. آج یاد رکھیں، آج وہ جو پچھلے دور میں لوگ تھے وہ آج آپ کو حکومت میں نظر آ رہے، اور جو آج کے لوگ ہیں یہ آپ کو نیکسٹ حکومت میں نظر آئیں گے. ورنہ یہ ہم وزیر صاحب پھر یہ وہی والی بات ہے نا، یہ پھر لوگ جھوٹ نہیں بولتے نا کہ یو اسکریچ مائی بیک اینڈ آئی اسکریچ یورز. بالکل اس طرح کل میں اور میں آپ کو بتاؤں، اندر سے سارے ملے ہوئے، انڈر ٹیبل ان کی سب کی انڈر ٹیبل ان کی ایگریمنٹ ہے کہ آپ کو میں ٹی وی پہ آ کر یا دوسری جگہ پہ آ کر میں سر آپ کی بات نہیں کروں، میں پارٹی لیڈرشپ کی، ایک دوسرے کے خلاف باتیں کریں گے. ویسے جب کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو ہم پھر ایک ہو جاتے ہیں. آپ نے دیکھا نہیں ایک ہو جاتے. اور آپ مجھے بتائیں، ذاتی مفاد پر ہم نے دیکھا کہ جب بھی بات ذاتی مفاد کی آتی ہے، پارٹی کے مفاد کی آتی ہے، ایک ہو جاتے ہیں. عوامی مفاد کتاب میں سینٹ کے الیکشن میں ایک نہیں ہوئے تھے. سینٹ کے الیکشن کی بات ہی نہ کریں، آپ کے سامنے سارے ریزلٹس. اور وہ لوگ جنہوں نے پیسوں پہ سیٹیں لے کر اس سینٹ میں آ گئے، ان سے کسی نے پوچھا کہ کمرشل بریک کہاں سے آ گئے؟ کوئکلی کمرشل بریک لیتے ہیں جی، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک جی. بیگ صاحب، دو تین چیزیں. جی ایک تو مجھے بتائیں سر کہ اب یہ جو بیماری پاکستان کو لگ گئی ہے سر، نہیں میں تھوڑی سی اس کے ذمہ دار بھی ہمیں. آپ پلیز بات مکمل کیجیے گا، ساتھ اس کا بھی جواب دے دیجیے کہ سر یہ قابل علاج مرض ہے پاکستان کے لیے یا پھر اب کلمہ پڑھ لیا جائے؟ نہیں انشاءاللہ پاکستان رہے گا. یہ ہمارے چھوٹے بھائی ہیں، انہوں نے کرپشن کی بات کی ہے، تو میں اس ایریا میں جانا نہیں چاہتا تھا کیونکہ پھر میں ایشوز پہ بات کرنا چاہتا تھا. کیونکہ انہوں نے یہ بات کی ہے تو میں ذرا سا بس ٹچ کرنا چاہتا ہوں کہ پی ایم ایل کیو کی پوزیشن نہیں آپ دیکھ لیں نا. آپ انہوں نے گورنمنٹ کیوں جوائن کی، اس کی ایک بڑی کلیئر وجہ تھی. کا مسئلہ تھا، سیریس مسئلہ تھا، اور انہوں نے مکمکا کی اور جو کچھ ہوا. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گو انٹو ڈیٹیل. پھر راجہ پرویز اشرف ہمارے ایکس دوست کولیگ بھی تھے، سپریم کورٹ نے ان کو ٹینٹ کیا، ای سی ایل پہ ڈالا. پھر بھی چلیں، کرپشن چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، گورنمنٹ سب سے پہلے کرنا چاہیے. ان کو منسٹر آپ دیا، وہ بھی آئی ٹی کا جو موسٹ لوکریٹو پوزیشن ابھی اویلیبل ہے. پھر اگین میں بہت عزت کرتا ہوں مشاہد صاحب کی، مشاہد حسین کی. میں آئی ہیو ایمنس ریسپیکٹ، انٹلیکچوئل ہے. یعنی 6 مہینے پہلے ان کو بھائی کو بھی پتا ہے، ٹی وی پہ کھڑے ہو کے سپریم کورٹ کے بعد کہتے ہیں جی پیپلز پارٹی کا کام کیا ہے، لٹو تے پھٹو. تو آج وہی پیپلز پارٹی کی سپورٹ سے سینٹ میں بیٹھے ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے کہا ماحول ہی خراب ہے پورا، ٹوٹل اٹس ایبسولوٹلی ایٹ ڈسرے. پوائنٹ یہ ہے کہ ناؤ کمنگ ٹو یور آنسر، یہ سسٹم کے ساتھ جیسے میں نے پہلے آپ کو کہا وی ہیو ٹو گو تھرو دس ڈرل.
چاہے آپ کو لگے اچھا یا لگے برا. ابھی ہمیں ایسے لگ رہا تھا کہ جو ہمارے لیڈرز ہیں, جتنے بڑے بڑے لیڈرز ہیں, جو پچھلے دفعہ مشرف کے ٹائم پہ بیکاز آف یہ ایجوکیشنل ڈگری نہیں آ سکے, انہوں نے اپنی اولادوں کو آگے لائیں. بٹ آج اگر آپ دیکھیں تو وہ اولاد اپنے والدین کے بھی باپ نکلے کرپشن میں, سب بچوں کے نام آ رہے ہیں. Is that what they are taught, sir? I don't know. I just don't know. پوائنٹ میرا کہنے کا یہ ہے کہ میرا خیال ہے یہ الیکشن پروسیس چلنے دیں آپ. یہ لوگوں کو جب سوچ سمجھ آئے گی کہ یہ اچھا آدمی ہے یہ برا آدمی ہے, جب ایجوکیشن آئے گی ان کی سمجھ آئے گی. اور آپ لوگ میڈیا میں آپ لوگوں نے بہت ایجوکیٹ لوگوں کو کیا ایجوکیٹ کیا سر؟ کیا 4 سال میں یہ کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں آپ کہتے ہیں اگلے 4 الیکشن اور ہونے جائیں گے, فوٹو کنٹینیو رہے گا سر, چلے گا, یہ فلٹرنگ ہوگی اینڈ کے اندر کسی کی نہیں ہوگی, اکاؤنٹ جو پاور میں وہ کھائے. اس کو لیجیٹمائز کر دیں, 21ویں امینڈمنٹ کرتے ہیں سر, لیجیٹمائز کرتے ہیں سر, ایک منٹ تاکہ پتہ تو چلے کہ قانون کے تحت. پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ معذرت کے ساتھ میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ دیکھیں ڈی جی ایف آئی ایس کتنے چینج ہوئے, لا سیکرٹریز کتنے چینج ہوئے, نیب چیئرمین کتنے چینج ہوئے, اپنا اٹارنی جنرلز کتنے چینج ہوئے. تو یہ گڈ گورننس تو نہیں ہے نا. I mean, اب وہ لے لیں آپ اے این ایف کا کیس جو پرائم منسٹر صاحب کے بیٹے کا انوالومنٹ آیا, وہ اے این ایف کے وہ جنرل کو نکالا, وہ جو انکوائری آفیسر ہے جو بریگیڈیئر ہیں ان کو نوٹسز اور تھریٹ دے رہے ہیں, میڈیا میں آ رہا ہے, سب میں دیکھ رہا ہوں. کچھ ہوا سر اس کا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں یہ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, چاہے کسی نے کی ہو. سر کون کرے گا سر؟ آپ مجھے بریگیڈیئر اینٹی نارکوٹکس کو بریگیڈیئر کرے گا سر, پوسٹنگ ہو جائے گی. کوئی ڈی جی ایف آئی کرے گا, لیفٹ رائٹ ہو جائے گا. سر دیکھیں نا, وہ ایک ڈیموکریسی کی سر ایک مثال ہے, ابراہم لنکن کی گورنمنٹ آف دا پیپل, فار دا پیپل, بائی دا پیپل. آئی تھنک اٹ شوڈ بی ریوزٹڈ. اٹ شوڈ بی گورنمنٹ ان پاکستان, اٹ شوڈ بی گورنمنٹ آف دی انٹچبلز, فار دی انٹچبلز, بائی دی انٹچبلز. فیصل دیکھو, بالکل فیصل وی آر ان اے پارلیمنٹری ڈیموکریسی. میں آئی سویئر کہہ سکتا ہوں کہ آج پرائم منسٹر گیلانی صاحب یہ کہیں کہ جی میں نے صبح سے گڈ گورننس کر رہی ہے, 2 منٹ لگیں گے. فیصل میں ریسپیکٹ رول آف لا اینڈ ڈونٹ چینج پیپل فار گاڈ سیک. اب میں آپ کو کیا جو آدمی آتا ہے کھلے لائن جاتا ہے سر. اس میں دیکھیں فیصل ایک بات ہے کہ دیکھیں مجھے اس چیز کی آج تک منطق کی سمجھ نہیں آئی کہ ہم یہاں کہتے ہیں پاکستان میں کہ پاکستان میں جمہوریت ہے, ڈیموکریسی ہے, اور اس کو میرے بڑے بھائی ہیں بیگ صاحب یہ کہتے ہیں کہ جی اس کو چلنا چاہیے. مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ جب آپ الیکشن کی بات کرتے, جب آپ الیکشن میں جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ کا الیکشن آج کتنا کاسٹلی ہے. کیا وہ درمیانی طبقے کا بندہ یا غریب تو چھوڑ دے, درمیانی طبقے کا بندہ یا اس ملک کو جس نے نہ لوٹا ہو وہ افورڈ کر سکتا ہے؟ مجھے بتا دے. دوسری بات یہ کہ سر لوٹ کے پیسے اچھا وہ سینٹ میں جو کچھ ہوا ہے, اب دیکھیں سینٹ میں پھر وہی آپ نے دیکھا نا کہ پھر بلا مقابلہ ہوا. آپ نے مشاہد صاحب کی بات کی ہے, دیکھیں مشاہد کی ایک بات تو مانے نا, میں اس کی زیادہ اس تفصیل میں نہیں جاتا, لیکن بندہ اس کے اوپر آج تک کسی نے کرپشن کا الزام نہیں لگایا. ٹھیک ہے, اور دیکھیں پارٹی میں جب آپ ہوتے ہیں تو میجورٹی کے فیصلے کے ساتھ بندے کو جانا پڑتا ہے. تو کیا مشاہد صاحب پھر پارٹی چھوڑ کر چلا جاتا ہے کہ نہیں آپ لوگوں نے یہ فیصلہ کیا تو میں جو ہے نا آپ لوگوں کے ساتھ نہیں جاتا ہوں, میں نون لیگ جوائن کر, یا پھر وہ اچھا ہوتا. تو دیکھیے بات یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ جب میجورٹی کا ایک فیصلہ ہو گیا اور اس میں بھی سیاسی, دیکھیں جب آپ لوگوں کی باری تھی تو آپ لوگوں نے پنجاب میں 3.5 سال آج ہم نے بھی اپنا سروائیو کرنا بتایا گیا. اینڈ پہ ایسے بہت بھی شکریہ ادا کروں گا سینیٹر انور بیگ آپ کا, اجمل وزیر آپ کا, تھینک یو سو مچ. یاسمین رحمان صاحبہ کا بھی شکریہ, انہوں نے جوائن کیا, لیکن وقت کی کمی ایز آلویز. اینی وے جی, ڈبیٹ آپ نے سنی, کنکلوڈ بھی آپ خود ہی کریں گے. یہ جو کچھ فیکٹس اینڈ فگرز لے کر کے آئے ہیں ڈیفینیٹلی آتھینٹک ہیں, اور آپ دیکھیں کہ تقریباً $14 بلین کی وہ بات کر رہے ہیں کہ صرف قرضے لیے گئے ہیں بیرونی. کن پروجیکٹس پہ لگے گاڈ نوز, پتہ کیجئے. آپ بھی کرتے ہیں, ہم بھی کریں گے. ملتے ہیں جی انشاءاللہ کل 8 بجے. خدا حافظ.